पॉलिसीज के बारे में समझ लग गया, क्या किया है, पढ़ा है या बस वही मेरी दरख्वास्त रिक्वेस्ट कि जनाब देखी जाएगी, नहीं उस पर कान धरे, अगर कान नहीं धरे तो मेरी रिक्वेस्ट है कि प्रीवियस वीडियो देखें, पॉलिसीज़ को समझना ज़रूरी है। और मैं रैंडम सवाल पूछूंगा, इसलिए काइंडली जो बात बताई है उसको गौर से दोबारा सुनिएगा, देखिएगा और अमल कीजिएगा। अब हम आते हैं जनाब जिलियन डॉलर क्वेश्चंस। मैं मिलियन से भी आगे निकल गया हूँ, बिलियन से भी आगे निकल गया हूँ। क्या चीज़, वो क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जो आपकी फ्रीलांस मार्केटप्लेस प्रोफाइल को बैन करवा देते हैं? देखिएगा, अगर आप बाय द बुक चल रहे हो, यू आर डूइंग एवरीथिंग राइट, बाय द वे आई हैव बीन लिविंग बाय द बुक फॉर ऑलमोस्ट 15 इयर्स, मेरी प्रोफाइल अर्निंग भी आपके सामने है, हाँ सब कुछ आपके सामने है, प्रोफाइल भी खड़ी हुई है, सब कुछ है, मुझे तो हॉल ऑफ फेम में 2.5 साल स्पेस भी मिली, इतनी रिकग्निशन भी मिली, पाकिस्तान का नाम भी अल्लाह पाक के फजल करम से रोशन किया, मेरी तो कभी बैन नहीं हुई। और इन कंट्रास्ट मुझे इतने मैसेजेस आते हैं फेसबुक पे, इनबॉक्स पे, हमारी प्रोफाइल बैन होगी, कुछ कीजिए। फ्रीलांस मार्केटप्लेस की पॉलिसीज या टर्म्स एंड कंडीशंस ना समझिए। जब आप यू नो आपको अपने राइट्स का पता नहीं होता, आपको अपनी लिमिट्स का पता नहीं होता, देन यू आर ऑट टू मेक मिस्टेक्स। दिस इज व्हाट हैपेंड विद लॉट ऑफ किड्स इन पाकिस्तान। तो आइए देखते हैं कि वो क्या चीजें हैं जिनको करने से, या मजे की बात मेरे चेहरे पे हंसी आ गई, जिनको ना करने से भी आपकी प्रोफाइल बैन हो जाती है। जनाब सबसे पहले जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, लॉट्स ऑफ बेड्स विदाउट रिस्पांस। अच्छा, ये वैसे इट वेरीज फ्रॉम फ्रीलांस मार्केटप्लेस टू फ्रीलांस मार्केटप्लेस। फायर में तो बिडिंग है नहीं, freelancer.com को खास इशू नहीं आता, guru.com मैं बहुत पसंद करता हूँ, ऐसा कोई इशू नहीं है उसमें। अपवर्क को थोड़ा सा इतराज है क्योंकि वो मार्केट सैचुरेशन की जो है टिपिंग पॉइंट, उस तक पहुँचना नहीं चाहता और वो मेंटेन करना चाहते हैं अपने क्वालिटी स्टैंडर्ड्स। तो जनाब जब आप बेतहाशा बिड करी जाएंगे ऑन मंथली बेसिस, मंथ्स आफ्टर मंथ्स, आपको रिस्पॉन्स नहीं आएगा, सो व्हाट यू विल गेट इज काटा, बैन। जरूरी है कि जो बिडिंग से काई है उस पैटर्न को फॉलो कीजिए, जरूरी है अपने आप को एज अ फ्रीलांसर समझिए, जरूरी है कि प्रोजेक्ट पे कैंड रिस्पॉन्सेस ना दीजिए, यानी कि समझिए कि एम्प्लॉयर ने मांगा क्या है, उस प्रोजेक्ट को समराइज कीजिए और फिर मेहनत करके, एक मिनट में भी बिड का रिस्पांस हो सकता है, अप्लाई का बटन दबाना है ना, और 10 मिनट में भी बिड का रिस्पांस हो सकता है, तब भी अप्लाई का बटन ही दबाना है। बट दोनों का डिफरेंस क्या है? दोनों का डिफरेंस है कि 10 मिनट वाली बिड पे आपने समझा, जांच पड़ताल की, प्रोजेक्ट को समराइज किया और एम्प्लॉयर को कन्विंस किया कि वाई यू आर अ राइट कैंडिडेट एज अ फ्रीलांसर फॉर दैट पर्टिकुलर जॉब। सो काइंडली पहली चीज को फैक्टर इन कीजिए, अन्यवार बिडिंग नहीं करनी। दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है अपवर्क के लिहाज से, फाइवर के लिहाज से, अगेन guru.com की पॉलिसीज, freelancer.com की पॉलिसीज, बीहैंस की पॉलिसीज इतनी रिजिड नहीं है, इतनी सख्त नहीं है। वो ये होता है जनाब, यूजिंग 2 प्रोफाइल्स फ्रॉम 1 कंप्यूटर। अब आप में से कुछ सर खुजाना शुरू हो गए जिनकी प्रोफाइल बैन हुई हुई थी और उनको पता नहीं लग रहा था किस वजह से बैन हो रही थी। फाइवर और अपवर्क की पॉलिसी है जनाब, वो टर्म्स एंड कंडीशन आप पढ़ के, हेलो बाय द वे पढ़ी है कि नहीं पढ़ी? अगर पढ़ी है तो मुझे शक हो रहा है कि आप लोगों ने अपना होमवर्क नहीं किया। बट खैर जनाब, अगर आपके पास 2 प्रोफाइल है एज अ फ्रीलांसर और आपने एक ही कंप्यूटर यूज किया, आपने एक ही इंटरनेट का यूज किया, कंप्यूटर से एक IP जाता होता है, ID जाती होती है, इंटरनेट का एक IP होता है, इनके पास बड़े इंटेलिजेंट बॉट हैं, इतने इंटेलिजेंट AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बॉट हैं कि वो फॉरन रिकग्नाइज कर लेते हैं कि दिस फ्रीलांसर इज रिपिंग अस ऑफ। और जब उनके नोटिस में बॉट ये ले आता है इन दोनों ऑर्गेनाइजेशंस के, अपवर्क और फाइवर के, कि जनाब 2 प्रोफाइल्स हैं, एक कंप्यूटर है, एक ही इंटरनेट से यूज हुए हैं, तो आपकी प्रोफाइल को कर देते हैं काटा, बैन। और मैं एक बार बता दूं, लाख कोशिश कर लीजिए,
آزمائی ہوئی بات ہے, میں خود اپورک پہ پروفائل بین کرا چکا ہوں. لاکھ کوشش کر لیجئے آپ کی پروفائل ان بین نہیں ہوگی. طریقہ ہے نیا اکاؤنٹ کا, بٹ آپ کی ایک دفعہ گئی پروفائل واپس نہیں آتی. بہت ہی مشکل آپ سے ساری انفارمیشن مانگیں گے, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جناب آئی ڈی کارڈ آپ کا, پاسپورٹ آپ کا, ڈرائیونگ لائسنس, بٹ پھر بھی ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ڈیسیجن تو نہیں کہیے, ان کی مارکیٹ پلیس ہے بھائی, آپ کو پروف کریں نہ کریں. تو بہتر یہ ہے کہ پہلے سے احتیاط کریں, دو اکاؤنٹس نہ چلائیے گا اور ایک سسٹم پہ نہیں چلائیے گا, وہ تو بالکل ہی چوائس نہیں. جناب تیسری بات ہے ڈسپیوٹ ود امپلائر. اب ڈسپیوٹ ود امپلائر کا کیا مطلب ہے بھائی؟ لڑائی تو ہو جاتی ہے نا, جہاں پہ برتن ہے وہ کھڑکتے تو ہیں, بٹ اگر برتن 24 گھنٹے کھڑکتے رہے تو اس کا مطلب دیر از سم تھنگ رانگ سم ویئر. ایک آربیٹریشن کہتے ہیں لڑائی جو آپ کے اور امپلائر کے بیچ میں ہوگی کسی بھی پروجیکٹ سے ریلیٹڈ. بائی دا وے میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ اپنی تمام کمیونیکیشن پی ایم بی کے اندر رکھا کریے, ای میلز پہ نہ جایا کریں, اسکائپ پہ پروجیکٹ کو ڈسکس کر لیں, بٹ پروجیکٹ سے ریلیٹڈ جو مائل سٹونز ہیں وہ فری لانس مارکیٹ پلیس کے اندر ہی ہونے چاہیے. جب یہ سب پروف ہوگا اور لڑائی چھڑ گئی اور آپ کے پاس تمام آرمری ہوئی تو آپ کیسے نہیں کامیاب ہوں گے. اگر آپ نے اپنی ٹائم لائن میٹ کی ہوئی ہے, اگر آپ کے پاس تمام کمیونیکیشن ایٹ ون پلیس ہے جو کہ پی ایم بی کہلایا جاتا ہے, پرائیویٹ میسج بورڈ, پروجیکٹ میسج بورڈ, اٹ ویریز فرام فری لینس مارکیٹ پلیس ٹو مارکیٹ پلیس, سو دیر از نو وے یو کین گیٹ ان ٹو ٹربل. یہ میں آپ کو یقین سے بتا رہا ہوں. آئی ہیو گون ان ٹو 20+ آربیٹریشنز, آئی ہیو ون 18, آئی ہیو لاسٹ ٹو, آئی ہیو لاسٹ ٹو بیکاز آئی کوڈ ناٹ میٹ دا ڈیڈ لائن ان ون آف دیٹ پرٹیکولر آربیٹریشن. میرے سے غلطی ہوئی, ایک ڈیڈ لائن تھی جس میں مجھے کچھ ڈاکومنٹس دینے تھے, میں نہیں دے پایا, میں بھول گیا. آج سے کو 5-6 سال پہلے کی بات ہے. لیسن لرنڈ, آئی ہیڈ ٹو پے بیک امپلائر دا منی وچ آئی ریسیو فرام دا انیشیل مائل اسٹونس. تو جناب جب آربیٹریشن آفٹر آربیٹریشن چلے گی, جہاں پہ اتنے زیادہ مسائل ہوں گے فری لینس مارکیٹ پلیس, چاہے وہ guru.com ہو, چاہے وہ upwork.com ہو, چاہے وہ fiverr.com ہو, وہ کہے گی اس بندے کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے, کاٹا, ختم بات. ونس یو آر گون یو کین ناٹ ریٹریو دیٹ پروفائل. تو خواتین حضرات, یہ وہ تین چیزیں تھے, تین وارننگز تھیں جو آپ کو سمجھنی ہے. کوئی مشکل بات نہیں ہے, جسٹ پلے بائی دا بک. ڈونٹ یوز ملٹیپل اکاؤنٹس آن ون کمپیوٹر. یو شوڈ ناٹ ہیو ون ملٹیپل اکاؤنٹس, ضرورت ہی کیا ہے. ایک کے ساتھ کام کیجئے, انشاءاللہ اللہ پاک عزت دیں گے, برکت ڈالیں گے کام میں, پروجیکٹ کا ریسپانس آئے گا. بیڈنگ میں آپ کو سکھا چکا ہوں, میں آگے بھی بڑی ڈیٹیل سے سیمپل کر کے سکھاؤں گا. سو کائنڈلی بی کیئرفل اینڈ نو یور رائٹس. دس از وائی یو گیٹ یور اکاؤنٹ بینڈ آن فری لانس مارکیٹ پلیسز. آئی ہوپ اٹ میکس سینس.